बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला व हशरनाहुम फलम नुगादिर मिनहुम अहदा। तमाम किस्मों की तारीफ़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहु ला शरीक के लिए लायक व ज़ेबा हैं, जो सारी कायनात का तन्हा खालिक व मालिक है। और बेशुमार दरूद व सलाम हो अल्लाह के आखिरी नबी जनाब करीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दात मुक़द्दसा पर। मोहतरम हाज़रीन, क़यामत की 10 अहम और बड़ी निशानियों में से एक निशानी है मुल्क शाम की तरफ लोगों का जमा होना, और ये बिल्कुल आखिर मरहले में वाक़ होने वाला है। पूरी तफसील यहाँ पर बयान की जा रही है। एक आग है जो मुल्क अदन से निकलेगी और तमाम लोगों को ले जाकर मुल्क शाम जमा करेगी। अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह अन्निहाया में फ़रमाते हैं, सहीहैन में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, 3 तरह से लोगों को जमा किया जाएगा, रग़बत रखते हुए और डरते हुए। एक ही ऊँट पर 2, 3, 10 लोग बारी बारी सवार होंगे। बकिया आग में जाएंगे, वो आग उनके साथ कैलुला करेगी जहाँ वो कहेंगे, वहाँ रात बिताएगी जहाँ वो रात बिताएंगे, वहीं सुबह करेगी जहाँ वो करेंगे, और उनके साथ वहीं शाम करेगी जहाँ वो करेंगे। यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 जमातों का तज़किरा किया कि लोगों को 3 तरह से जमा किया जाएगा। एक है रग़बत रखते हुए, यानी जो लोग खुशी और अपनी रज़ा के साथ उस आग के पीछे पीछे चलेंगे, आगे आगे चलेंगे, आग पीछे होगी। और दूसरा है डरते हुए, खौफ और डर के मारे ये उस आग के आगे आगे भाग रहे होंगे। और तीसरी जमात का तज़किरा किया कि ये लोग ऊँट के पर सवार होंगे। अब ऊँट की कमी की वजह से क्या होगा कि एक ही ऊँट के पर 2-2, 3-3 और 10-10 लोग बारी बारी सवारी करेंगे। अब आग का आलम क्या होगा? ये आग चूँकि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है, तो उसका मामला क्या होगा? लोगों के साथ चलेगी, यहाँ तक कि वो कैलुला करेंगे, यानी दोपहर के वक्त कहीं आराम करेंगे, ये आग भी उसी जगह रुक जाएगी। और जिस जगह के पर रात बिताएंगे वहाँ पर आग भी रुकी हुई होगी, रात भर उन लोगों के साथ उसी जगह के पर ठहरी रहेगी। और जब ये सुबह करेंगे और वहाँ से आगे बढ़ना शुरू करेंगे तो आग भी उन लोगों के साथ साथ चलेगी, यहाँ तक कि मुल्क शाम में इन तमाम लोगों को लाकर जमा कर दिया जाएगा। और उसके बाद इसी माना की हदीस को बयान करते हुए कहते हैं कि इन अहादीस का सियाक इस बात पर दलालत करता है कि दुनिया के आखिर में मौजूद लोगों का हश्र वैसे होगा जैसा कि दुनिया के मुख्तलिफ़ लोगों के मुख्तलिफ़ मुल्कों के लोगों का किसी जगह पर होता है, और वो सरज़मीन शाम है। अब यहाँ पर देखिए, जुमा का दिन होता है, सारे लोग आकर मस्जिद में जमा हो जाते हैं। अगर कोई इज्तिमा प्रोग्राम किया जाता है, सारे लोग इकट्ठा होते हैं वहाँ पर आकर। तो जिस तरह मुल्कों में लोग जमा होते हैं, उसी तरह तमाम लोग क़यामत के करीब मुल्क शाम में आकर जमा होंगे। दुनिया के सारे इंसान वो 3 तरह के होंगे। एक किस्म वो होगी जो रग़बत के साथ लिबास ज़ेब तन किए हुए सवारी पर होंगे, यानी बखुशी उन लोगों को इस बारे में कोई नाराज़गी, कोई एतराज़ नहीं होगा। वो आग को देखेंगे और उसके आगे आगे चलना शुरू कर देंगे। और एक किस्म वो होगी, एक किस्म कभी पैदल चलेगी तो कभी सवारी पर होगी, यानी बारी बारी ऊँट के पर सवार होंगे। वो पैदल चलना शुरू करेंगे और जब उनकी बारी आएगी तो ऊँट के पर सवार हो जाएंगे। वो एक ही ऊँट पर बारी बारी सवारी करेंगे, जैसा कि सहीहैन की रिवायत में गुज़रा कि एक ही ऊँट पर 2-2, 3-3 लोग बारी बारी सवारी करेंगे। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सवारी की कमी की वजह से एक ही ऊँट पर 10-10 लोग बारी बारी सवारी करेंगे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का टुकड़ा है। अब यहाँ एक बात ये भी समझ में आती है कि
यहाँ ऊँटों का जो तज़किरा किया गया है, इसका मतलब यह है कि क़यामत के करीब वो सारी टेक्नोलॉजी जो आज हम देख रहे हैं, मोटरसाइकिल है और बहुत सारी सवारियाँ हैं, 4 व्हीलर वगैरह, ये नापैद हो जाएंगी और ये टेक्नोलॉजी ख़त्म हो चुकी होगी। वहाँ सारे लोग ये सारी टेक्नोलॉजी से आज़ाद होकर जो कुदरती निज़ाम अल्लाह ने शुरू में बनाया था उसी के मुताबिक चलकर वहाँ पर आने वाले हैं। दूसरी रिवायत में इसी की तफसीर है कि बाकी लोगों का हश्र आग में होगा। ये वही आग है जो अदन के गड्ढे से निकलेगी और अपने पीछे लोगों को घेरते हुए और हर जानिब से खींचते हुए सरज़मीन शाम तक लेकर आएगी। मुल्क शाम तक तमाम लोगों को लाकर जमा करेगी। उनमें से जो भी पीछे रह जाएगा उसे वो आग खा जाएगी। यानी अगर वो आग और लोगों के साथ नहीं चल पाए तो आग उन लोगों को भस्म कर देगी, अपनी जगह पर ख़त्म हो जाएंगे। जो चलते रहेंगे वो हश्र के मैदान तक पहुँचेंगे और जो लोग नहीं चल पाएंगे, जहाँ रुके कि आग उन लोगों को भस्म करेगी और ख़त्म कर देगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर उसकी वजाहत की है। ये सब जिस चीज़ पर दलालत करते हैं कि आखिर ज़माने में उस वक्त होगा जब खाना पीना और सवारी वगैरह ख़रीद कर की जाएगी। यानी उस वक्त तो तमाम चीज़ों को ख़रीदा जाएगा, खाना भी ख़रीदा जाएगा, पानी भी, सवारी, ये तमाम चीज़ें ख़रीदी जाएगी। यानी लोगों की मिल्कियतें ख़त्म हो चुकी होगी। लोगों के पास ना तो खाना होगा ना सवारी होगी। ये तमाम चीज़ें वो लोग किराए के पर ख़रीद कर लाएंगे। इनमें से पीछे रह जाने वाले आग की हलाकत में आ जाएंगे। और अगर ये उठाए जाने वाले नफ़ख़ा के बाद होगा तो कोई मुर्दा नहीं बचेगा और ना ही सवारी जिसे ख़रीदा जाए और ना ही खाना पीना। यहाँ अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह के बयान करने का मकसूद ये है कि ये सब चीज़ें क़यामत के पहले होंगी, इसलिए कि क़यामत जब वाक़े हो जाएगी तो उस वक्त तो लोग कब्रों से निकलेंगे और सारी चीज़ें ख़त्म हो चुकी होगी, फ़ना हो चुकी होगी। लिहाजा ये सारी हदीसें इस बात के पर दलालत करती हैं कि ये क़यामत के कायम होने से पहले पहले होगा, तभी सवारियाँ ख़रीदी जाएगी और लोग ऊँटों के पर सवार होकर आएंगे। अब आगे कहते हैं शेख सालेह अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह कि आखिर ज़माने से मुतालिक बहुत सारी अहादीस आई हैं जो इस बात पर दलालत करती हैं कि अदन के गड्ढे से आग निकलेगी जो लोगों को महशर के मैदान की तरफ खींच लाएगी। अदन का गड़ा जो कि मुल्क शाम के अतराफ़ में वाक़ है, वहाँ से ये आग निकलेगी और तमाम लोगों को महशर के मैदान में जमा करेगी। उन्हीं में से वो हदीस है जिसे इमाम अहमद, इमाम मुस्लिम और अहले सुनन ने रिवायत किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अदन के गड्ढे से एक आग निकलेगी जो लोगों को खींच कर लाएगी या जमा करेगी, उनके साथ रात बिताएगी जहां वो रात बिताएंगे, यानी उस जगह पर रुक जाएगी और रात आराम करने के बाद जब वो आगे बढ़ेंगे तो उनके साथ जाएगी, यहाँ तक कि वो मैदान माशर यानी मुल्क शाम तक आ जाएं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनकरीब हज़र मौत जो कि मुल्क यमन का एक शहर है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में इस चीज़ का तज़किरा मिलता है। हज़र मौत या हज़र मौत के समुंदर की तरफ से क़यामत के पहले एक आग निकलेगी जो लोगों को जमा करेगी। लोगों ने पूछा, अल्लाह के रसूल आप हमें ऐसी हालत में क्या हुक्म देते हैं, यानी उस आग के निकलने के बाद हमें क्या करना होगा? तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मुल्क शाम को लाजिम पकड़ लो। ये अहमद और तिरमिज़ी वगैरह की रिवायत है, यानी अपने आप को मुल्क शाम की तरफ लेकर चले जाओ। अल्लामा सफ़ारीनी फरमाते हैं कि मशरिक़ से मगरिब की तरफ जमा होने के बारे में उलमा के दरमियान इख्तिलाफ़ है कि ये क़यामत से पहले होगा या बाद में होगा। कुर्तुबी और ख़त्ताबी कहते हैं, जिसे काज़ी इयाज़ ने भी दुरुस्त करार दिया, ये हश्र क़यामत से पहले होगा, इसलिए कि क़यामत वाक़े होने के बाद ये सब कुछ रहेगा ही नहीं। सारे लोग अपनी कब्रों से निकलेंगे और उसके बाद रवा दवा होंगे एक ही मंजिल की जानिब। और ये मंजरनामा जो सूर के फूंके जाने के बाद का है, ये क़यामत के पहले के मंजरनामे से अलग है। यहाँ जो लोग मुल्क शाम में हश्र के मैदान में जमा होंगे, ये क़यामत के पहले का है। आगे ये कहते हैं, कब्र से जो हश्र होगा, हश्र का मतलब अरबी ज़बान में होता है जमा करना, यानी सारे लोगों को एक ही जगह पर जमा करना।
اور میدان محشر کیوں کہا جاتا ہے؟ ایسا میدان جس میں تمام لوگوں کو ایک جگہ جمع کر دیا گیا ہے، اس بنیاد کے پر اس کو میدان محشر کہا جاتا ہے۔ حشر کا مطلب جمع ہونے کی جگہ، اور محشر کا مطلب ہوتا ہے وہ جگہ جہاں تمام انسانوں کو جمع کیا جائے گا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہیں ننگے بدن، ننگے پیر اور غیر مختون حالت میں جمع کیا جائے گا۔ یہ جو منظرنامہ ہے حشر کا، یہ قیامت کے بعد کا ہے۔ یہ فرق یاد رکھیے، اسی چیز کو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے۔ یہ جو آگ نکلے گی لوگوں کو میدان محشر ملک شام میں جمع کرے گی، یہ آگ قیامت کے پہلے ہوگی، اور یہاں جو حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے، لوگ ننگے بدن، ننگے پیر، غیر مختون، یعنی ابھی ان کا ختنہ جس طرح بچہ پیدا ہوتا ہے ختنہ نہیں ہوتا ہے، اسی حالت میں ہوں گے۔ تو یہ جو جمع کیا جائے گا یہ قیامت کے واقع ہونے کے بعد کا ہے۔ یہاں تک کہ انہوں نے کہا، قاضی ایاز نے خطابی اور قرطبی کے قول کی تائید کی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کہ وہ آگ ان کے ساتھ قیلولہ کرے گی، یعنی جہاں دوپہر کے آرام کے لیے رکیں گے وہاں آگ بھی رک جائے گی، رات بتائے گی، صبح کرے گی، شام کرے گی، ساری جگہ سے لوگوں کو اپنے ساتھ لا کر میدان محشر میں جمع کرے گی جو ملک شام میں ہوگا۔ ان دونوں کی تائید ہوتی ہے کہ ملک شام کی طرف دنیا میں ہی حشر ہوگا، یعنی یہ دنیا میں ہوگا، اور جو چیز آگے بیان کی جا رہی ہے، ننگے پیر، ننگے بدن، یہ ساری چیزیں غیر مختون، یہ قیامت کے بعد کا ہے، اس لیے کہ سارے اوصاف دنیا کے لیے خاص ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا، قرطبی نے اپنے تذکرہ میں ذکر کیا ہے کہ حشر 4 مرتبہ ہوگا، 2 مرتبہ دنیا میں اور 2 مرتبہ آخرت میں۔ دنیا میں 2 مرتبہ حشر کیسے ہوگا، اس کی وضاحت یہاں پر بیان کی جا رہی ہے۔ دنیا کا 2 حشر، اس سے مراد کیا ہے؟ یہ کہتے ہیں سورہ حشر میں اللہ نے ارشاد فرمایا، سورہ حشر میں اللہ نے یہودیوں کے ایک قبیلے کے تعلق سے تذکرہ کیا گیا ہے جنہیں جمع کر کے مدینہ کے باہر نکال دیا گیا تھا، اور وہ یہود کا ملک شام کی طرف حشر ہے، اور انہیں ملک شام کی طرف بھیج دیا گیا تھا۔ ان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، ان کو نکال باہر کرو، یعنی مدینہ سے باہر کر دو۔ لوگوں نے پوچھا کدھر؟ کہا کہ محشر کی زمین کی طرف، جہاں سارے لوگ قیامت کے قریب جمع ہونے والے ہیں۔ پھر دوسری مرتبہ انہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جزیرۃ العرب سے جلا وطن کیا۔ جزیرۃ العرب یہ الگ چیز ہے، اور اس کا دائرہ محدود ہے، جس میں سعودی عرب اور اطراف کے کچھ علاقے آتے، اور عرب جو کہا جاتا ہے یہ اس سے کہیں زیادہ وسیع ہے، جس کے اندر کویت اور اردن وغیرہ، ملک شام ہے، فلسطین وغیرہ، بہت سارے علاقے آتے ہیں، یہ عرب کہلاتا ہے۔ عرب اور جزیرۃ العرب کے درمیان فرق ہے، جزیرۃ العرب مختصر ہے اور عرب یہ ایک بہت وسیع علاقہ ہے، ان دونوں کے درمیان تفریق کو یاد رکھیے۔ تو حضرت عمر نے جزیرۃ العرب سے ان لوگوں کو جلا وطن کیا۔ یہ دنیا کا 2 مرتبہ کا حشر ہے، اور قیامت کی نشانیوں میں 2 حشر مراد ہے۔ ایک آگ ہوگی جو لوگوں کو مشرق سے مغرب کی جانب جمع کرے گی، جیسا کہ حضرت انس، عبداللہ بن سلام اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی احادیث میں مرفوعاً آیا ہے کہ اہل مشرق پر ایک آگ بھیجی جائے گی جو انہیں مغرب کی طرف جمع کرے گی، انہی لوگوں کے ساتھ وہیں رات بتائے گی جہاں وہ رات بتائیں گے، اور ان کے ساتھ وہیں قیلولہ کرے گی جہاں وہ قیلولہ کریں گے۔ ان کا شکار وہ لوگ ہوں گے جو گر جائیں گے اور پیچھے رہ جائیں گے، یعنی چلتے چلتے تھک جائیں گے، اور ان کے پاس چلنے کی طاقت نہیں ہوگی، جہاں گرے اسی جگہ کے پر آگ ان لوگوں کو بھسم کر دے گی، جو پیچھے رہ جائیں یا گر جائیں، اور پھر وہ انہیں سوق جمل کی طرف کھینچ لائے گی جو جہاں پر میدان محشر واقع ہے ملک شام کے اندر۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس آگ کا عدن کے گڑھے سے نکلنا لوگوں کو مشرق سے مغرب کی طرف جمع کرنے کے منافی نہیں ہے، اس لیے کہ اس کے نکلنے کی ابتدا عدنوں سے ہوگی، اور پس جب وہ نکلے گی تو پوری زمین میں پھیل جائے گی۔ حشر کا عموم مراد ہے، نہ کہ مشرق و مغرب کا خصوص۔ یہاں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ آگ چونکہ نکلنے والی مشرق سے ہی ہے، لیکن نکلنے کے بعد پوری دنیا میں پھیلے گی،
اور پوری دنیا میں جہاں جہاں انسان ہوں گے ان تمام لوگوں کو مشرق کی جانب مغرب کی جانب لے کر جمع کرے گی، اور وہ ملک شام ہوگا۔ تو یہاں حدیث کے اندر جو بیان کیا گیا کہ وہ آگ نکلنے والی ہے ملک عدن سے، اور اس کے بعد دنیا کے سارے علاقوں میں پھیلے گی، تو مرکز نکلنے کا ملک عدن ہوگا اور جمع سارے علاقوں سے کرے گی، یعنی وہ آگ پوری دنیا میں پھیل جائے گی۔ قرطبی فرماتے ہیں آخرت میں 2 مرتبہ کا حشر، تو وہ سارے مردوں کو ان کی قبروں سے اٹھائے جانے کے بعد جمع کرنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، سورہ کہف آیت نمبر 47۔ اور ہم تمام انسانوں کو اس طرح گھیر کر جمع کریں گے کہ اگلوں پچھلوں میں سے ایک بھی نہ چھوٹے گا، سارے لوگوں کو پوری دنیا سے بٹورا جائے گا، جمع کیا جائے گا، اور ان کا حشر جنت اور جہنم کی طرف ہوگا۔ یہاں پر نظموں کا ایک مصرع بھی ہے کہ وَآخِرُ الْآيَاتِ حَشْرُ النَّارِ كَمَا أَتَى فِي الْمُحْكَمِ الْأَخْبَارِ، کہ نشانیوں میں اخیر نشانی آگ کا جمع کرنا ہے، یعنی سارے لوگوں کو یہ آگ جمع کرے گی جیسا کہ پختہ خبروں میں آیا ہے۔ یہ قرطبی فرماتے ہیں سب سے اخیر نشانی یعنی سب سے بڑی اور عظیم آگ کا جمع کرنا لوگوں کو مشرق سے مغرب کی طرف اور یمن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت گاہ جو کہ ملک شام ہیں، جیسا کہ آیا ہے اس کی صراحت میں پختہ خبروں میں یعنی صحیح آثار میں۔ پھر اس کے یمن سے اور عدن کے گڑھے سے جو سب سے واضح ہے نکلنے کے بارے میں وارد شدہ احادیث کا تذکرہ کیا، اور اس کا لوگوں کو مشرق سے مغرب کی طرف لے جانے اور سرزمین شام میں جمع کرنے کا ذکر کیا۔ یہ ساری حدیثیں یہاں پر جو لا کر بیان کی گئی ہے یہ اس بات کے پر دلالت کرتی ہیں کہ ایک آگ نکلنے والی ہے جو بالکل اخیر میں ہوگی، جو قیامت کے بالکل قریب ہوگی، یعنی اس کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی، کوئی اور نشانی ظاہر نہیں ہوگی۔ حالانکہ اور اس کے بعد جو بڑی نشانیاں آگے بھی جیسا کہ تذکرہ آنے والا ہے، سور میں پھونکا جانا، بے ہوشی، یہ 2 بڑی نشانیاں باقی رہ جاتی ہیں جو قیامت کے قائم ہونے سے پہلے ہوگی۔ یہ آخری نشانی ہوگی اور اس کے بعد سور پھونکا جائے گا، سارے کے سارے لوگ جو روئے زمین کے پر ہوں گے وہ فنا ہوں گے، اور دوبارہ سور پھونکے جانے کے بعد قبروں سے تمام انسان باہر نکلیں گے اور وہ دوبارہ حشر کی طرف جمع ہوں گے جو قیامت کا منظرنامہ ہوگا۔ تو یہ 2 طرح کا حشر ہے، ایک حشر جو دنیا میں آگ کی وجہ سے ہوگا، دوسرا حشر سور میں پھونک مارے جانے کے بعد قیامت کے دن سارے انسان جو اپنی قبروں سے نکلیں گے اور اس کے بعد حساب و کتاب کے لیے جمع ہوں گے۔ یہ 2 طرح کا حشر ہے، اسی کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا ہے۔ یہ قیامت کی بالکل اخیر نشانیوں میں سے ہے جس کے پر ہمارا ایمان و یقین ہونا چاہیے، کسی بارے میں شک اور شبہ نہیں۔ حالانکہ کچھ چیزیں ایسی بتائی گئیں جسے ہماری عقل تسلیم نہیں کرتی کہ آگ لوگوں کے پیچھے پیچھے چلے گی، وہ قیلولہ کرنے لگیں گے تو ان کے ساتھ قیلولہ کرے گی، رات بتائیں گے تو اسی جگہ رک جائے گی، صبح کے وقت آگے بڑھیں گے تو ان کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے گی۔ ان تمام چیزوں کے پر ہمارا ایمان ہے، ہم مانتے ہیں کہ اللہ نے بیان کیا تو ایسا ہی ہوگا، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ یہ قیامت کی نشانیاں ہیں جو ایمان بالآخرہ کے تناظر میں آتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کے پر جیسا ایمان کا تقاضا ہے اسی طرح ایمان رکھنے کی توفیق دے، ہر قسم کے شکوک و شبہات سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔